तो हेलो जी, बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि चाइना से बाय रोड पाकिस्तान आप आएँ, आपका कितना ख़र्चा हुआ और क्या हुआ, आप कैसे आए? कैसे आने के लिए मैंने 3-4 वीडियोज़ अपलोड कर दी थी, आप उनको फॉलो कर सकते हैं। बेस्ट गाइड नहीं है, बस मेरे से जितना हो सकता था मैंने उतना बनाया और आपको बताया। और आज हम ब्रेक डाउन करने वाले हैं कॉस्ट, क्योंकि महंगाई बढ़ रही है, टिकट बहुत महंगे हैं, तो इस वजह से आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट वे कि आप पाकिस्तान से चाइना बाय रोड आएँ। और गुड न्यूज़ इज़ कि सर्दियों में भी खुला होता है, तो आप एक अच्छे खासे पैसे बचा सकते हैं। तो आज हम उसका ब्रेक डाउन करने वाले हैं कि पाकिस्तान से चाइना आने में मेरा कितना टोटल ख़र्चा हुआ। सबसे पहले मानसरा से मैं आया गिलगित। आप इस्लामाबाद से आएँ, लाहौर से आएँ, थोड़ा सा आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, लेकिन मैं मानसरा से आया हूँ तो मैं आपको मानसरा का बताऊँगा। और मानसरा से हमने गाड़ी ली भाई 24,000 की, अच्छी गाड़ी थी, ये वाली GLI थी, नई गाड़ी थी, तो हमने 24,000 दिया। आपको 20,000 में भी मिल जाएगी, आपको 21 में भी मिल जाएगी, तो हमने 4,000 ज़्यादा इसलिए दिया कि गाड़ी नई थी और अच्छी थी, तो सफ़र हमारा कंफर्टेबल हुआ। रास्ते में हम घूमते फिरते आए, तो 24,000 ये हो गया। अब साथ में जो है वो रास्ते में आप मानसरा से गिलगित तक आप नाश्ता लगा लें, कुछ लगा लें, 1,000-1,500 रुपये वो लगा लें, तो 1,000-1,500 वो हो गया। हम गिलगित पहुंच गए, तो गिलगित हम यहाँ गिलगित आए, तो यहाँ फिर हमें दोपहर का रात को खाना खाना था, 8-9 घंटे वहाँ पे गुजर गए। तो हमने दोपहर का मतलब 1-1:30 बजे हम पहुँचे थे, तो वहाँ पे हमने खाना खाया, कोई 1,500 का या चावल खाए थे हमने, 500 की प्लेट थी, 400 की जो भी थी वो हमने खाए थे, तो 1,500 वो जोड़ लें। फिर वहाँ से हमने जो है वो स्टे नहीं किया था क्योंकि टाइम था हमारे पास, तो फिर वहाँ से हमने गाड़ी ढूंढी सोस बॉर्डर से, सॉरी गिलगित से सोस की, तो हमें एक 10,000 में ये वाली गाड़ी मिल गई। ये चचा भी अच्छे थे और नमाजी परहेज़गार और ये चचा भी अच्छे थे, इन्होंने 10,000 में मान लिया, तो हमने कहा चलो लेट्स गो। गाड़ी इतनी नई नहीं थी लेकिन ठीक थी, सफ़र हमारा अच्छा गुजरा। तो हम तकरीबन रात को 7-8 बजे हम पहुँच गए गिलगित। और वहाँ गिलगित पहुँचकर हमने सबसे पहले क्या किया भाई, अपने लिए होटल ढूंढना शुरू किया। होटल हमें मिला ये वाला 3500 का, 2,000-2,500 के भी थे, हम 3 थे, तो मैं आपको ना 3 का हिसाब बता रहा हूँ क्योंकि हम 3 लड़के थे, तो मैं 3 का हिसाब बता के आखिर में हम इन तीनों को डिवाइड करेंगे तो पर पर्सन का कास्ट निकाल लेंगे। 3500 का हमने होटल लिया, अपना सामान वहाँ पे रखा और फिर निकल के खाना खाने बाहर हमें ये लड़का अचानक मिल गया। ये हमें खाने पे ले गया बड़े ज़ोर उसने, और हमने बड़ी कोशिश की कि पैसे हम खुद दें, लेकिन उसने कहा नहीं भाई आप मेहमान हो, तो हमने कहा ओके बिस्मिल्लाह। तो खाना वाना हमने खा लिया, तो आप वो खाने के 2,000 अपने 15,000, 500, 1,000, 1,500 जितना आप अच्छा खाना चाहते हैं वो आप जोड़ लें अपने साथ। फिर हम रात को सो गए और सुबह हम उठे, तो वहाँ से हमने नेट को भी जा रही थी 10,000 में, और मेरे ख्याल में नेट को 8,000 में जा रही थी, तो हमने फैसल मूवर ली, तो फैसल मूवर ने हमसे 10,000 लिए यहाँ से ताशकरगुन का। तो हम वहाँ से निकले भाई ताशकरगुन चले, वहाँ पे हमने रास्ते में कोई खाने पीने के लिए चीज़ें ले ली, कोई पानी वानी ले लिया, तो 500-1,000 उसका भी जोड़ लें। फिर हम वहाँ से निकले, तो आगे एक पता नहीं देवसाई कौन सा नेशनल पार्क था, आई डोंट नो, सोस बॉर्डर से आगे, तो उस काम से इन्होंने 500 रुपये एंट्री फ़ीस ली। अल्लाह जाने उस पार्क में था कुछ नहीं, लेकिन हमसे एंट्री फ़ीस ले ली। खैर हम पहुँच गए भाई ऊपर, खुजराब ठाप पे पहुँच गए। खुजराब ठाप बड़ी प्यारी जगह, खूबसूरत जगह, लेकिन हम नीचे नहीं उतर सकते थे क्योंकि उन्होंने हमें उतारा ही नहीं। हम सोच रहे थे कि हम यहाँ उतरेंगे, चिल मिल करेंगे, फ़ोटो शोटो लेंगे, हमें किसी ने उतारा ही नहीं। तो बस फिर क्या था, हम नीचे उतर गए, हम नीचे गए इमिग्रेशन पे, वहाँ पे हमारी चेकिंग वैकिंग हुई। पहले एक ऊपर इमिग्रेशन आता है ना, खंजराब टॉप से आगे जाओ तो आगे चाइनीज़ का सिक्योरिटी चेक आता है, वहाँ पे आपका सामान ये वो सब चेक हो जाता है। फिर आप जब ताशकरगुन पहुँचते हो, तो जब आपको एंट्री की एक स्टैंप मिलती है ताशकरगुन में, तो आप ताशकरगुन में उतरे हो, जैसे ही आपने एंट्री की स्टैंप ली है, वहाँ से आप बाहर निकले हो, सामने गाड़ियाँ खड़ी होती हैं काशगर जाने की, क्योंकि आप ताशकरगुन में रात रहोगे वो फजूल है, रात रहना ठीक नहीं है क्योंकि टाइम ज़ाया करना है। तो आप जैसे ही वहाँ से निकलो, बहुत बंदा थका होता है, लेकिन फिर भी हिम्मत करके वहाँ से गाड़ी लेनी है। और 120 युआन वहाँ से लेती है गाड़ी काशगर के, क्योंकि फ़्लाइट काशगर में है, ट्रेन काशगर में है, और ताशकरगुन में आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो आप काशगर जाएँ, वहाँ पर आप स्टे करें, जो भी करें। हमने वहाँ से गाड़ी ली, कोई हम पहुँचे 3-4 बजे शायद हम ताशकरगुन पहुँचे थे, और वहाँ से हमने गाड़ी ली 120 युआन की, हम गाड़ी में 4 थे, 120, तो हम पहुँच गए काशगर 3-4 घंटों में। तो काशगर पहुँच के हमने 3 थे, तो हमने होटल लिया। एक वहाँ पे होटल है 30-35 युआन का बेड मिलता है, लेकिन वो
لیکن وہ مطلب اتنا کوئی اچھا نہیں تھا، صاف بھی نہیں تھا. تو ہم 3 تھے، تو ایک بندہ ہوتا ہے تو پھر مطلب 100-200 کا لینا مشکل ہوتا ہے. تو ہم 3 تھے تو ہم نے بینیفٹ لیا کہ 3 بندوں کا روم لیا 200 یوان کا. تو 200 یوان یہ ایڈ کر لیں. تو وہاں پہ ہم نے رات گزاری. صبح اٹھے بھائی وہاں سے ہم نے سیدھا ٹیکسی لی اور سیدھا ہم پہنچ گئے کاشگر ٹرین اسٹیشن پہ. ٹرین اسٹیشن پہ ٹکٹ ہم نے پہلے ہی لیا ہوا تھا. ٹکٹ کے بھی ہم جوڑ لیں 370 ہم نے لیا تھا سلو ٹرین کا بیٹھنے والا. اس میں جو سلیپر ہوتا ہے ہارڈ سلیپر وہ آئی تھنک 450-500 کا تھا. اس میں سافٹ سلیپر جو ہوتا ہے وہ میرے خیال میں 650-700 کا تھا. تو ہمیں ملا نہیں، ہمیں سے کوئی سلیپر ملا نہیں. ہمیں سیٹ ملی تو ہمیں وہی لینی پڑی. لیکن یہ دنیا کی ہماری سب سے بڑی غلطی تھی کہ ہم نے سیٹ لی. کبھی زندگی میں یہ لمبے سفر کے لیے سیٹ نہیں لینی، سلیپر ضرور لینا ہے. تو آپ میٹر کرتا ہے آپ کون سے سٹی جا رہے ہو، آپ بائی ٹرین جا رہے ہو، آپ ہارڈ سیٹ لے رہے ہو، آپ ہارڈ سلیپر لے رہے ہو، یا آپ سافٹ سلیپر لے رہے ہو، یا آپ بائی ایئر جا رہے ہو. تو یہاں سے اپنی کاسٹ خود نکالیں. کاشگر سے تقریباً جو بھی کوئی فلائٹ ہوتی ہے نا 600-700 سے کم کی کوئی فلائٹ نہیں ہے، 700-800 سے کم کی. شیان کی فلائٹ ہوگی کوئی 1000-1100 کی. ایسے ہی بیجنگ چنگدو کی اتنی کی 1000-1100 اگر آپ فلائٹ پہ جانے والے. لیکن ہم نے ٹرین لی تو ہم 370 اس کا جوڑیں گے. 370 یہ ایڈ کر لیا ہم نے. تو ہم پہنچ گئے جی شیان. شیان میں ہم اترے تو وہاں سے میں اپنے گھر گیا. 100 یوان وہ تھے. تو یہ راؤنڈ اباؤٹ یہ ہم نے ٹوٹل یہ کر لیا ہے ٹوٹل. تو اس کو اب ہم اگر کیلکولیٹ کریں تو یہ آتا ہے. اوکے تو میں حساب کرنے بیٹھ گیا تھا. تو یہ تقریباً یہ تقریباً ٹوٹل بن رہا ہے جی کوئی 120,000 اور 124,000 کے پاس بن رہا ہے تینوں کا. اور چائنا منسرا سے شیان تک نہیں سوری شیان کے ساتھ جو میرا سٹی ہے چھوٹا سا اس تک. تو یہ ویری کرتا ہے آپ تک کہ آپ کہاں سے. اب یہ 40-42 ہزار ایک فرد کا ہو گیا ایک بندے کا پاکستان سے یہاں تک. لیکن ہم جو آئے ہیں جو ہم نے ٹرین لی ہے اس میں ہمارے پیسے بچ گئے لیکن ہم خراب بہت ہوئے. وہاں سے کوشش کریں جب بھی آئیں تو کاشگر سے فلائٹ لیں. اگر زیادہ پیسے بچانا ہے تو ٹرین لے لیں. ہم تو اس وجہ سے ہم جو ہے وہ خیر ہم نے فلائٹ تو لینی نہیں تھی، ہم نے سلیپر لینا تھا کیونکہ ہم گپ شپ لگا کے آنے والے تھے. تو سلیپر ہمیں ملا نہیں اس وجہ سے کہ پیچھے جو تھی پاکستان میں وہ سلائڈنگ تھی ان دنوں بڑے ہیوی. وہ انہی دنوں وہ چلاس میں جو انسیڈنٹ ہوا تھا گاڑیوں کا تو وہ سین تھا. تو ہم شور نہیں تھے کہ ہم چائنا کب پہنچیں گے. تو اس لیے ہم نے کوئی ٹکٹ بک نہیں کیا تھا. تو یہ ایٹ دا اینڈ ہم نے جب بک کرنا چاہا تو ہمیں یہ سیٹ ملی. تو یہ ہے جی بریک ڈاؤن کہ آپ کا کتنا خرچہ ہو سکتا ہے پاکستان سے چائنا. تو آئیں. لیکن ایک میرا مشورہ ہے کہ آپ اکیلے آنے سے گریز کریں. اکیلا بندہ آ سکتا ہے، کرج ہو تو آ سکتا ہے بندہ. مطلب بوریت بہت ہوتی ہے اکیلے میں. تو کوشش کریں 2-3-4 جتنے زیادہ دوست ہوں. 3-4 بہت ہیں، مطلب اس سے زیادہ پھر وہ کھچ بن جاتی ہے. تو 3-4 اکٹھے مل کے آئیں اور ٹور انجوائے کریں. ٹور کو نا بوجھ نہ بننے دیں، ٹور کو انجوائے کریں تو بڑا مزہ آتا ہے. یقین مانیں کہ بڑا مزہ آتا ہے. تو اگر آپ کوئی ایسا ہے جو آپ کا جاننے والا ہے جو آپ کو سوس بارڈر تک لے آئے، آپ کے دوست یار ہوں، مطلب 2 لڑکے آ رہے ہو، 2 لڑکے ایسے ہوں جو آپ کے دوست ہوں جو آپ کو سوس بارڈر چھوڑنے آئے، تو 4 آپ کا بہت اچھا سفر گزرے گا. وہ سوس بارڈر پہ آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں گے. دین یو کین گو آن یور اون. تو ٹھیک ہے، اچھا ہے. باقی یہ ہے کہ سوس بارڈر کے میں آپ کو حالات بتاؤں تو سوس بارڈر پہ آپ نے یار سامان لے آ سکتے ہو، کوئی بھی سامان لے آ سکتے ہو. ان کے موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس دن ان کا موڈ کیسا ہے. تو جس دن ہم آئے تھے اس دن ان کا موڈ اچھا تھا. سامان تو خیر وہ نہیں نکال رہے تھے لیکن چیکنگ بہت تباہی کی کر رہے تھے اور اتنے مزے کی اردو بول رہے تھے. چلو آگے چلو. تو یہ سین ہے جی، یہ سین ہے. آج کل بھی سوس بارڈر کھلا ہے، سردیوں میں بھی کھلا ہوگا. تو اگر پھر زندگی میں انشاءاللہ موقع ملا تو گرمیوں میں نہیں سردیوں میں ہم سوس بارڈر سے جائیں گے اور ایڈونچر کرتے جائیں گے، مزہ آتا جائے گا. اور اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ رستے میں خواری ہے تو ہاں جی بہت خواری ہے. اور خواری میں ہی ایڈونچر ہوتا ہے. دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. یہ میرا کہنا ہے کہ خواری نہیں ہے تو ایڈونچر نہیں ہے. سی یو.